इंटरनेट की अगर आप बात करें तो पाकिस्तान में गुज़िश्ता कई माह से उसमें डिस्ट्रप्शन भी देखने को मिल रही हैं। वेबसाइट्स हों, सोशल मीडिया कुछ ऐप्स हों, वो बगैर वीपीएन के चल नहीं सकती और ऑन एंड ऑफ हमने देखा है कि जो माजी में इंटरनेट की जिस तरह से स्पीड हुआ करती थी वो अब आपको उस तरह से नहीं मिलती, जिसके बारे में ऑफ कोर्स कंसर्न्स हैं। जो रियासत है वो तो ये कहती है कि शायद फेक न्यूज़ और इस तरह का जो रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाता है उसके लिए इस तरह के इकदामात ज़रूरी हैं। फिर साइबर सिक्योरिटी वाले मामले को भी वो सामने रखते हैं। लेकिन आजकल के दौर में जब दुनिया डिजिटल की तरफ बढ़ रही है, बहुत से बल्कि पूरी दुनिया की इकोनॉमी अब लिंक होती जा रही है, डिजिटल इकोनॉमी की बात हो रही है, तो ये इट्स अ डबल एज शॉर्ड कि अगर आप समझते हैं कि एक फेक न्यूज़ जो है आपके माशरे में बिगाड़ पैदा कर रही है, लेकिन उसका हल क्या इंटरनेट की बंदिश है, क्या स्पेसिफिक जो सोशल मीडिया ऐप्स हैं, वेबसाइट्स हैं, उनको बंद करना है। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। एक थिंक टैंक जो टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करते हैं, उनके एक सीनियर ओहदेदार पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए थे, तो आपकी उनके साथ इंटरेक्शन हुई है, तो उनकी क्या टेक है इस हवाले से कि पाकिस्तान में जो ऑन एंड ऑफ अब एक बहुत बड़ा कंसर्न बन गया है कि इंटरनेट की डिस्ट्रप्शन है, सोशल मीडिया कई जो ऐप्स हैं बगैर वीपीएन के चलती नहीं है। कामरान, ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन फाउंडेशन है यूएस की, ये प्राइवेट थिंक टैंक है। इसमें फॉर्मर यूएस कांग्रेसमैन इसके बोर्ड के ऊपर भी हैं, काफ़ी इन्फ्लुएंशियल समझा जाता है। इनके नायब सदर पाकिस्तान आए हुए हैं, डैनियल कैस्ट्रो, तो उनसे कल मुलाकात हुई थी और इंटरेक्शन हुआ कुछ लोगों का। उसमें उन्होंने बड़ी स्ट्रेट टॉक की और उनका जो मेजर कंसर्न्स थे उनके वो इसी हवाले से थे कि जो पाकिस्तान में इंटरनेट की बंदिश हो रही है, और ख़ास तौर पर अभी जैसे आपने कहा ट्विटर या जिसको अब एक्स कहा जाता है, ट्विटर के ऊपर उन्होंने बैन किया हुआ है और इसमें अब कोई इसमें मुज़ायका नहीं है बात करने में कि लोग अब वीपीएन यूज़ करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान वीपीएन यूज़ करते हैं, सदर पाकिस्तान का ऑफिस वीपीएन यूज़ करता है, नेशनल असेंबली का जो स्पीकर ऑफिस है, सेनेट का जो चेयरमैन ऑफिस है, पाकिस्तान के जो वफाकी वज़रा है, वजारतें हैं, सब वीपीएन यूज़ कर रही हैं। और वीपीएन आपको पता है कि वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क होता है, वो फ्रीक्वेंसी आप किसी और कंट्री की जाके एक्सेस करते हो ताकि आप उसको ब्रेक कर सको, जो है सोशल एक मीडिया फायर वॉल लगाई हुई है। तो उसके हवाले से उनका जो एक बड़ा ही एक इम्पॉर्टेंट कॉमेंट था इस हवाले से, उन्होंने कहा जी कि ये एक चॉइस होती है मुल्कों के लिए कि अगर वो इस किस्म की इंटरनेट के ऊपर बंदिश लगा के वो उससे शॉर्ट टर्म अपने सियासी मकासद या सियासी ताकत तो हासिल कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में इससे इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी आएगी। और उसकी आगे उन्होंने पूरी एक जस्टिफिकेशन दी, वो ये बात क्यों कर रहे हैं। एंड मोर इम्पॉर्टेंटली जो उन्होंने जो अल्फाज इसका उनका जो चुनाव था, उन्होंने कहा कि एक पजल, एक मुअम्मा बन गया कि पाकिस्तान जो अपने आप को एक लीडिंग डिजिटल इकोनॉमी की बनाने की बात करता है, बड़ी इकोनॉमी है, वो इंटरनेट को बंद कर देगा, वो डिजिटल इकोनॉमी को जो डिजिटल डेवलपमेंट हो रही है दुनिया में उससे अपने आप को आइसोलेट कर लेगा। उनके ये ना सिर्फ ये एक मुअम्मा है, ये एक पजल, इसके साथ ही उनके एनॉमली भी है। ये एनॉमली इसलिए कि मतलब दुनिया के वो ममालिक जो डिजिटली ग्रो करना चाह रहे हैं वो अपने डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को एक्सपेंड कर रहे हैं, और पाकिस्तान जो है वो मुल्क है जो बजाय के एक्सपेंड करने के ऊपर वो उसको रिस्ट्रिक्शंस लगा रहा है। इसके हवाले से उनके ये भी जो एक पॉलिटिकल जो स्टेटमेंट्स होती हैं, जो अभी आपने भी बात की, डिजिटल पाकिस्तान में टर्मिनोलॉजी भी यूज होती है, डिजिटल टेररिज्म, तो उन्होंने कहा ये जो मुख्तलिफ पॉलिटिकल व्यूज होते हैं, अब इसके ऊपर भी एक मुल्क का जो डिजिटल अगर वो बात करते हैं ओवरऑल एक पॉलिटिकल व्यू की, किसी मुल्क में ये एक राइट टू हैविंग एन ओपिनियन है ना, और किसी दूसरे मुल्क के लिए ये एक बड़ी एक एक्सट्रीमिज्म हो सकती है कि वो कौन सा व्यू है। पैलेस्टाइन की एग्जांपल ले लेंगे, पैलेस्टाइन के हक में बात करेंगे तो हम समझते हैं कि हमें हमारा राइट है बीइंग अ मुस्लिम कंट्री, बीइंग अ ह्यूमन बीइंग, कि जो फलस्तीन के अंदर जो जुल्म हो रहा है उसके ऊपर बात करनी चाहिए। तो ये हम सब इस पे बात करते हैं, इसराइल उस चीज को डिस्करेज करता है। तो ये जो एक डिवाइड भी इस तरह की एक डिजिटल आई हुई है, ओपिनियन में जितनी एक उसके अंदर फ्रेगमेंटेशन है, पोलराइजेशन हो चुकी है पूरी दुनिया में, पाकिस्तान के अंदर भी, तो उनके ये चॉइसेस हैं इन ममालिक के। मैं आपकी बात काट रहा हूँ, किसी ने उनसे ये सवाल नहीं किया कि इस वक्त अगर अमेरिका की भी बात करें, अमेरिका में भी जब से ट्रंप मुंतखब हुए हैं सदर, आगे चल के हम बात भी करेंगे, तो वहां पर भी जो एक्सेस टू इंफॉर्मेशन है या आज़ादी इजहार राय है वो सीरियसली अंडर क्वेश्चन है, क्योंकि ट्रंप तो कहते हैं कि भाई ये जो फेक न्यूज़ और ये सब कुछ मैं मतलब बंद कर दूंगा। और अगर वो बात कर रहे थे, जैसे इन्होंने जिक्र किया कि ट्रंप, आपको पता है कि जब 2020 में वो नहीं मुंतखब हुए थे, उन्होंने धांधली का इल्ज़ाम लगाया, तो जब तक इलॉन मस्क ने ट्विटर को नहीं खरीदा था तो उनको बैन कर दिया गया था, कि उनका ख्याल था अमेरिकी रियासत का कि ये हमारे माशरे के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है।
تو کیا ان کے ہاں جو ایون کے جو دو کے کمپیریزن نہیں ہے کہ واٹ اباؤٹ ہی ہوتی ہے کہ اچھا جی ہم اپنا وہ ایک غلط کو چھپانے کے لیے کہیں جی کہ آپ بھی تو یہ کام کریں, بٹ پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو یہ ایک ڈبیٹ چل رہی ہے وہاں پر جو اسٹرانگ لیڈرشپ ہے, ریاستیں ہیں وہ اب کنٹرول بھی کرنا چاہتی ہیں اوپینین کو. دیکھیے یہ تو سارا پرابلم ہے. یہ میں نے بھی سوال کیا تھا ان سے, یہ جو آپ بات کر رہے ہیں, میں نے ان سے یہ پوچھا کہ گارڈین جو ہے جو ایک انگلستان کا نیوز پیپر ہے, انہوں نے کل انہوں نے ایک خبر کی کہ جی آج کے بعد گارڈین جو ہے وہ ٹویٹر کے اوپر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے اپنا جو مٹیریل ہے, اپنے سٹوریز ہیں وہ پوسٹ نہیں کرے. یہ گارڈین کا فیصلہ ہے اور اس کی وجہ یہ بڑا ٹاکسک یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے ٹویٹر, تو اس لیے ہم اس کا یوز نہیں کریں گے. تو اس کے اوپر ان کا جواب یہ تھا کہ جو ڈفرینٹ ویوز ہوتے ہیں وہ اپنی جگہ پہ, لیکن جو یہ ساری چیزیں جو آپ بھی بات کر رہے ہیں اور گارڈین کا بھی جو فیصلہ ہے وہ جو ٹویٹر کی گلوبل اس کی جو امپورٹنس ہے اور اس کا جو ایک رول ہے ڈیجیٹل اکانومی میں اور ڈیجیٹل بزنس میں, آپ اس کا ڈینائی نہیں کر سکتے. بات ٹھیک ہے. ایک اور بہت جو ایشو امپورٹنٹ کل سامنے آیا اسی ڈسکشن کے اندر کہ پاکستان میں 50% جو پاپولیشن ہے وہ خواتین کی ہے. اب بیکاز آف سوشل ریسٹرکشنز ہمارے جو نارمز ہیں سوسائٹی کے, ہر جگہ پہ خواتین کو باہر جانے کی اجازت نہیں. تو بہت ساری ایسی پڑھی لکھی ہماری خواتین ہیں جو گھروں میں بیٹھ کے کام کرتی ہیں, وہ اپنا جو ایڈورٹائز کر رہی ہوتی ہیں وہ اس کے اوپر ٹویٹر کے اوپر یا دوسری جگہ پہ دوسرے جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں اس کے اوپر, تو ان کے اس کے اوپر اچھی خاصی ان کو ایک ریونیو ہٹ آ رہی ہے. اینڈ دیٹ از آلسو اے کنسرن. اور کامران لیٹس ایڈمٹ, آپ پورا پاکستان بند کر دیں, آپ انٹرنیٹ کو بند کر دیں, کیا اس سے آپ کسی کے پولیٹیکل ویو چینج کر سکتے ہیں؟ دیٹ از دی اونلی کوشچن. کیا آپ کا جو پولیٹیکل ویو ہے, میں جتنا مرضی اونچا چلاؤں, میں اس کمرے کی لائٹیں بند کر دوں, میں اس کو چینج کر سکتا ہوں؟ میں نہیں کر سکتا. چینج آتی ہے بیہیویئر سے, چینج آتی ہے وہ آتی ہے جب آپ کچھ کر کے دکھاتے ہیں. یہ بالکل ایسا ہی ہے نا کہ آپ روڈ کے اوپر روز حادثے بھی ہوتے ہیں, جب حادثہ ہوتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ سڑک بند کر دیتے ہیں. اور اس کے لیے آئی تھنک ہمارے یہاں اگر فیک نیوز ہے, کوئی معاشرے کے اندر بدامنی پھیلا رہا ہے, تو قوانین آلریڈی ایگزسٹ کرتے ہیں. ہم نے آپ نے انگلستان کی بات کی, کچھ عرصہ پہلے وہاں پر جو رائٹس ہوئے اور فیک نیوز کے اوپر ہوئے, اور وہاں پر جب پتا چلا جنہوں نے کیا تو سمری ٹرائل ہوئے, 3-4 دن کے اندر انہوں نے ایکشن لیا اور لوگوں کو سزائیں دی. آپ ان کو سزائیں دیں بجائے اس کے کلیکٹو پنشمنٹ کے جو لوگ اچھا اس کا استعمال کر رہے ہیں. اور گیون دا فیکٹ کہ ہمیں جو ڈالرز کی آئی ایس پی آر دیکھیں یوز کرتے ہیں ٹویٹر, آج بھی کر اکاؤنٹ ہے, بالکل ہے اکاؤنٹ, ٹھیک ہے, چلا رہے ہیں, حکومت پاکستان چلا رہی ہے, آپ چلا رہے ہیں اکاؤنٹ اپنا, میں چلا رہا ہوں. کیسے چلا رہے ہیں؟ وی پی این یوز کر رہے ہیں, کوئی پیڈ کر رہا ہے, کوئی ان پیڈ کر رہا ہے. یہ جو کاسٹ ہے اس کی انٹرنیٹ بندش کی, اس کے اوپر جب ان سے سوال ہوا اس کی جو کاسٹ پاکستان میں ہے, ان کا میرے پاس ایگزیکٹ فگرز نہیں ہے, بٹ اٹ رنز انٹو ہنڈریڈز آف ملینز آف روپیز, ٹھیک ہے. اور جو امپورٹنٹ چیز ہے اس کے اوپر اس میں وہ یہ کہ اس کی ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ کاسٹ, کہ ایک بزنس کمپنی ہے, ڈیجیٹل کمپنی ہے, وہ کیسے اپنے آپ کو سیل کرے گی پاکستان میں. اور جو اس کا سب سے زیادہ نقصان ہو رہا ہے وہ ہمارے جو فری لانسرز ہیں, جو یوتھ ہے ہماری, ان کا ڈینیل کا جو انٹریکشن ہوا لاہور میں کچھ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے بھی ہوا, اس کا بھی انہوں نے تذکرہ کیا. ان کے جو اسٹوڈنٹس میرے سے پوچھ رہے تھے کہ ہم کدھر جائیں, انہوں نے کہا جی کیا ہم پاکستان چھوڑ دیں, کیا ہم اگر ہم پاکستان میں رہتے تو ہمارے پاس اپارچونیٹیز کیا ہیں. ایک بات انہوں نے بڑی خوبصورت کہ یہی جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ گلوبل ریٹس لے سکتے ہیں ایز اے فری لانسر, وہ امریکن جو سیلری ہے وہ لے سکتے ہیں پاکستان میں بیٹھ کے. لیکن انہوں نے کہا اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ جا کے آپ کو زوم کی میٹنگ اٹینڈ کرنی پڑے گی.